आतिश फिशा बुक 2 पार्ट 21 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवां। ए पकड़ो इसे, रोको। मैं बेख्तियार चीख उठा। रंगोली ने बड़ी फुर्ती का मुजाहरा करते हुए नदी में राइफल का पूरा ब्रस्ट मार दिया। पानी बहुत गहरा और बहुत तेज था। अगर रंगोली का ख्याल था कि किम उसकी गोलियों का निशाना बन गया होगा तो वो गलती पर थी। मैं और वांगडन नदी के बहाव की तरफ दौड़ने लगे। हमारा ख्याल था कि किम सांस लेने के लिए कहीं न कहीं सर पानी से बाहर निकालेगा, लेकिन तकरीबन 100 गज तक नदी के किनारे पर दौड़ने के बावजूद वो हमें नजर नहीं आया। कई जगहों पर झाड़ियां पानी पर झुकी हुई थी। मेरा ख्याल था कि शायद वो पानी से सर उभार कर इन्हीं झाड़ियों में कहीं छुपा होगा, लेकिन किम इतना बेवकूफ नहीं था कि इस तरह की कोई हिमाकत करके दोबारा हमारे हाथ आ जाता। रंगोली और जानकी भी दौड़ती हुई हमारे करीब पहुंच गई। हम सब नदी के साथ साथ चलते हुए किम को तलाश करने की कोशिश करते रहे, लेकिन बेसुध। वो कहीं नजर नहीं आया। पानी का बहाव इतना तेज था कि अगर उसमें एक दरख्त का तना भी फेंक दिया जाता तो चंद मिनट में वो कहीं का कहीं पहुंच जाता। तकरीबन निस्फ मील आगे जाकर ये नदी आबशार की सूरत में तकरीबन 150 फुट गहराई में गिरती है। वांगडन कह रहा था, अगर किम को रास्ते में किसी जगह नदी से निकलने का मौका नहीं मिला तो उसका खात्मा इसी आबशार पर होगा। वैसे मुझे अफसोस है, उसे मेरी वजह से निकलने का मौका मिल गया। अगर मैं उसके हाथ खोलने का मशवरा ना देता तो ये सूरत हाल पेश ना आती। अब अफसोस करने का कोई फायदा नहीं। अगर वो जिंदा बच निकला तो उससे हमारा आमना सामना फिर होगा। उसी वक्त मुझे लकड़ी के जलने की बू का एहसास हुआ। मैं नतने से कोड़कर इधर उधर देखने लगा और फिर मुस्कुराए बगैर नहीं रह सका। किसी कदर बुलंदी पर दरख्तों में से स्याह धुएं का बादल उठ रहा था। मुझे अंदाजा लगाने में देर नहीं लगी कि कॉटेज आग की लपेट में आ चुका है। हम बहाव की तरफ नदी के साथ साथ चलते रहे और बिलाखिर एक जगह हमें नदी पार करने की जगह मिल गई। उस जगह नदी का पार तकरीबन 5 फुट चौड़ा था और वहां एक कटे हुए दरख्त का तना रखा हुआ था जो पुल का काम दे रहा था। हम नदी पार करके झाड़ियों में चलते रहे। मैं बार बार पीछे मुड़कर देख रहा था। कॉटेज से उठने वाले धुएं के बादल अब बहुत दूर तक फैल गए थे। मजीद आधे घंटे बाद हम सड़क पर पहुंच गए। गोल्डन ट्रायंगल की तरफ गाड़ियों पर सयाहों की आमदोरफ्त जारी थी। सब लोग उसी तरफ देख रहे थे जिस तरफ से धुआं उठ रहा था। सड़क के दूसरी तरफ चट्टान की आड़ में दरख्तों के नीचे हमारी गाड़ी महफूज थी। गाड़ी पर वापस जाते हुए मैंने मुड़कर देखा। कॉटेज से उठने वाले शोले अब बहुत ऊपर तक पहुंच रहे थे। वांगडन ने गाड़ी रोक ली। उसी वक्त मेरे जहन में ख्याल और उभरा, जंगल की आग बहुत खतरनाक होती है। फैल जाए तो उस पर काबू पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। पर यह आग नहीं फैलेगी, वांगडन ने कहा। अगर दरख्त सूखे हुए हों तो आग फैलने का अंदेशा होता है, लेकिन इस इलाके में सब्जा ही सब्जा है। दूर दूर तक कोई सूखा हुआ दरख्त नजर नहीं आता। मैं अभी कुछ कहना चाहता ही था कि कान फाड़ देने वाला एक धमाका हुआ। धमाका इस कदर जोरदार था कि सड़क पर खड़ी हुई हमारी जीप भी हिलकर रह गई। मेरी नजरें बेख्तियार कॉटेज की तरफ उठ गईं। यूं लगता था जैसे आतिश फिशा फट पड़ा हो। कॉटेज की छत, दीवारें और पत्थर आग के शोलों के साथ आसमान की तरफ उठते हुए नजर आ रहे थे। वांगडन ने संभल कर जीप को तेजी से सड़क पर दौड़ा दिया। मैं बार बार मुड़कर उसी तरफ देख रहा था। पहले धमाके के बाद पै दर पै और भी धमाके हो रहे थे। लगता था जैसे बारूद के जखीरे में आग लग गई हो। रंगोली और जानकी भी बार बार उसी तरफ देख रही थी। उनके चेहरों पर अजीब सा खौफ उभर आया था। वांगडन जीप की रफ्तार बढ़ाता चला गया। कस्बे से गोल्डन ट्रायंगल की तरफ जाने वाली सयाहों की गाड़ियां सड़क पर रुक रही थी और सब लोग उसी तरफ देख रहे थे। बाज गाड़ियों को मैंने यू टर्न लेकर वापस मुड़ते हुए भी देखा। वो लोग शायद आगे जाते हुए डर रहे थे। वांगडन ने जीप अपने कॉटेज की तरफ जाने वाले रास्ते पर मोड़ ली और फिर कुछ ही देर बाद हम कॉटेज में मौजूद थे। जानकी जीप से उतरते ही अपने कमरे में घुस गई। कुछ देर बाद वो कपड़े बदल कर आ गई। उसके बाल इसी तरह बिखरे हुए थे। उसने लोमा से पानी मंगवाकर डिस्प्रिन की 2 गोलियां खाई और सोफे की पुष्ट से टेक लगाकर नीम दराज हो गई। रंगोली भी उसके करीब ही बैठ गई। लोमा अक्लमंद आदमी था। हम सब की हालत देखकर उसे यह अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि हम किस किस्म की सूरत हाल से दो चार हुए होंगे। वो हमारे लिए कॉफी बनाकर ले आया और उस वक्त हम वाकई बड़ी शिद्दत से कॉफी की तलब महसूस कर रहे थे। कॉफी पीने के बाद वांगडन ने अपना हुलिया दुरुस्त किया और बाहर जाने के लिए तैयार हो गया। हो सकता है मैं शाम से पहले वापस ना आ सकूं। तुम लोग परेशान मत होना, पर अगर तुम कहीं देख लिए गए तो? मैंने खदशा जाहिर किया। मुझे कौन पहचानता है? जो मुझे पहचानते हैं वो अपनी जान बचाने की फिक्र में होंगे। वांगडन ये कहकर चला गया। मैंने लोमा से अपने लिए और कॉफी बनवा ली। लोमा कॉफी लेकर आया तो उसने पहली मर्तबा धमाकों के बारे में दरियाफ्त किया। मैंने लाइलमी का इजहार किया। उसे कुछ बताकर मैं मजीद सवालात की उलझन में नहीं फंसना चाहता था। मेरे लिए कोई फोन तो नहीं आया? मैं बिल्कुल भूल गया था बॉस। 2 मर्तबा चियांग राय से कॉल आ चुकी है। लोमा ने निदामत का इजहार करते हुए कहा।
میں نے گھور کر لوما کی طرف دیکھا اور پھر اٹھ کر ٹیلی فون کے قریب آ گیا۔ ریسیور اٹھا کر چیانگ رائے میں رنگولی کے مکان کا نمبر ڈائل کیا۔ دوسری طرف گھنٹی بجتی رہی لیکن کال ریسیو نہیں کی گئی۔ میں نے کرٹل ٹیپ کر کے ری ڈائل کا بٹن دبا دیا۔ اس مرتبہ بھی گھنٹی بجتی رہی پر ادھر سے کال ریسیو نہیں ہو رہی تھی اور ادھر میری پریشانی بڑھنے لگی تھی۔ پیشانی پر سلبٹیں ابھر آئی تھی۔ کال ریسیو نہ ہونے کا مطلب تو یہ تھا کہ تھائی یا پرساد گھر پر نہیں تھے، لیکن وہ کہاں جا سکتے تھے؟ رنگولی نے میری کیفیت کو تاڑ لیا اور میرے قریب کرسی پر بیٹھ گئی۔ کیا بات ہے؟ کال ریسیو نہیں ہو رہی، یا تو تمہارا فون خراب ہے یا تھائی اور پرساد۔ لاؤ مجھے دو، میں ملاتی ہوں۔ رنگولی نے فون لے لیا اور نمبر ملانے لگی، لیکن نتیجہ اس مرتبہ بھی صفر ہی نکلا۔ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہو گئی؟ ایک منٹ، میں تھالوب کو کال کرتی ہوں، اس سے پتہ چل جائے گا کہ کیا معاملہ ہے۔ اس نے دوبارہ نمبر ملانے کے لیے ریسیور کی طرف ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے لپک کر رنگولی سے پہلے ریسیور اٹھا لیا۔ دوسری طرف سے تھائی کی آواز سنتے ہی میرے منہ سے گہرا سانس نکل گیا۔ کہاں غائب ہو گئی تھی تم؟ میں 15 منٹ سے ٹرائی کر رہا ہوں۔ ہم نے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے رنگولی کا مکان چھوڑ دیا تھا۔ آخری مرتبہ تمہیں وہیں سے کال کی تھی، اس کے بعد موقع نہیں ملا۔ اوہ، اس وقت کہاں ہو تم؟ رنگولی کا مکان کیوں چھوڑا؟ ہم اس وقت تھالوب کے ایک مکان میں ہیں۔ ہم پیڈرو کے آدمیوں کی نظروں میں آ گئے تھے، جس کی وجہ سے ہمیں مکان چھوڑنا پڑ گیا۔ پیڈرو کے آدمی؟ بینکاک میں بہت گڑبڑ ہو گئی ہے وجدان۔ پاتھم کو پیڈرو کے آدمیوں نے اسپتال سے اغوا کر لیا ہے۔ پیڈرو اور ماسٹر حسین کے آدمیوں میں آج کل خوب ٹھنی ہوئی ہے، اور حیرت کی بات یہ کہ بعض اعلیٰ سرکاری افسر بھی پیڈرو کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ماسٹر حسین کے 3 آدمیوں کو پولیس گرفتار کر چکی ہے۔ پیڈرو کو تمہاری تلاش ہے۔ تمہارے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے پاتھم کو اسپتال سے اغوا کیا گیا ہے۔ لیکن پاتھم، اس کی حالت پہلے سے بہتر ہو چکی تھی۔ کل شام کو پرساد نے اپنے کسی جاننے والے کو فون کیا تھا۔ یہ ساری باتیں اسی سے معلوم ہوئی۔ اس کی اطلاع کے مطابق پیڈرو آج کسی وقت چیانگ رائے پہنچنے والا ہے۔ شاید اسے کسی طرح پتہ چل گیا کہ تم یہاں پر ہو۔ اس مرتبہ وہ پوری قوت سے تم پر وار کرنا چاہتا ہے تاکہ تمہارا قصہ ختم کر دیا جائے، اور میرا خیال ہے چیانگ رائے کے بعض اعلیٰ پولیس افسران بھی اس معاملے میں اس کا ساتھ دیں گے۔ لیکن تم لوگوں نے مکان کیوں چھوڑ دیا رنگولی والا؟ میں نے بتایا ہے نا کہ ہم پیڈرو کے آدمیوں کی نظروں میں آ گئے تھے۔ آج صبح سویرے میں ناشتے کے لیے کچھ سامان لینے مارکیٹ گئی تھی۔ وہاں وانگ سائی سے سامنا ہو گیا۔ اس نے مجھے دیکھ لیا، مگر انداز ایسا اختیار کیا جیسے مجھے دیکھا نہ ہو، پر میں محتاط ہو گئی تھی۔ اس نے میرا پیچھا کرنے کی کوشش کی، مگر میں اسے چکمہ دینے میں کامیاب ہو گئی۔ میں نے 2 مرتبہ تمہیں کال کی، مگر تم گھر پہ نہیں تھے۔ پھر میں نے تھالوب کو فون کر کے صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ وہ ہمیں رنگولی کے مکان سے نکال لایا۔ اس وقت اگرچہ ہم محفوظ ہیں، پر مجھے یقین ہے کہ پیڈرو کے آدمی پورے شہر میں ہمیں تلاش کرتے پھر رہے ہوں گے۔ تھالوب کہاں ہے؟ وہ اس وقت اپنے دفتر میں ہوگا۔ میں تمہیں اس کا نمبر دیتی ہوں، تم اس سے بات کر لو۔ میں نے تھائی کا بتایا ہوا نمبر نوٹ کیا اور اسے محتاط رہنے کی ہدایت دیتے ہوئے فون بند کر دیا اور جانکی اور رنگولی کو صورتحال سے آگاہ کرنے لگا۔ زیادہ تشویش کی بات یہ ہے کہ پیڈرو کو اب کچھ سرکاری حمایت حاصل ہو گئی ہے، جانکی نے کہا۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ چند روز پہلے تک جو شخص پولیس کو سب سے زیادہ مطلوب تھا، اسے قانون کا تحفظ حاصل ہو گیا ہے۔ گویا اسے قتل و غارت کا لائسنس دے دیا گیا ہے۔ پیڈرو جیسے لوگوں کو جب اس قسم کا فری ہینڈ ملتا ہے تو وہ قیامت بن جاتے ہیں۔ سیاست بہت گندی چیز ہے۔ بعض اوقات تو اپنے ماں باپ کے قاتلوں کو بھی گلے لگا لیا جاتا ہے۔ مجھے سیاست زیادہ دلچسپی نہیں ہے، مگر یہاں کے معاملات خاصے گمبھیر ہیں۔ ایک بہت ہی خوفناک سازش کا لاوا اندر ہی اندر کھول رہا ہے، اور یہ ساری سرگرمیاں اسی سلسلے کی کڑی ہیں۔ دارا اور پیڈرو جیسے لوگ ملک کے اس دور دراز علاقے میں جمع ہو رہے ہیں۔ یہ لوگ محض تفریح کے لیے یہاں نہیں آئے، انہیں یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ میں یہاں کیوں آیا ہوں۔ اس لیے وہ اپنے اصل کام سے پہلے مجھے ٹھکانے لگانے کی کوشش کریں گے تاکہ ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ رہے۔ اور ہمارے لیے تشویش کی بات یہ ہے کہ اب پیڈرو جیسے لوگوں کو یہاں پولیس کے بعض افسروں کی بھی حمایت حاصل ہوگی۔ تھالوب اس علاقے کا سردار ہے، وہ کوئی معمولی آدمی نہیں۔ پولیس اس سے پنگا لینے کی کوشش نہیں کرے گی، رنگولی نے کہا۔ بہرحال یہ دیکھنا ہے کہ حالات اب کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ میرے خیال میں تھائی اور پرساد کو اب چیانگ رائے میں تنہا چھوڑنا مناسب نہیں۔ تم تھالوب سے بات کرو، اگر وہ ان دونوں کو آج کسی طرح یہاں بھجوا دے تو یہ بہت اچھی بات ہوگی۔ رنگولی نے کچھ کہے بغیر فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے لگی۔ اس نے وہی نمبر ملایا تھا جو تھائی نے مجھے نوٹ کروایا تھا، لیکن تھالوب اس نمبر پر موجود نہیں تھا۔ اس نے کوئی دوسرا نمبر ملایا اور پھر تیسرا، تب کہیں جا کر تھالوب سے رابطہ ہو سکا۔ وہ تقریباً 10 منٹ تک اس سے بات کرتی رہی اور پھر ریسیور رکھ کر میری طرف دیکھ کر بولی، وہ دونوں آج شام کو یہاں پہنچ جائیں گے۔ ہم لوگ اس وقت تک ہال میں بیٹھے ہوئے تھے۔ میں اٹھ کر باہر لان میں آ گیا۔ رنگولی بھی میرے ساتھ ہی تھی۔ جانکی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ موسم بہت خوشگوار تھا۔
पहाड़ियों में एक जगह धुएं के स्याह बादल उड़ते नजर आ रहे थे। वो जगह अगरचे यहाँ से मीलों दूर थी, लेकिन धुएं के बादल देखकर लगता था जैसे पहाड़ियों में कहीं करीब ही आग लगी हो। मैं देर तक उस तरफ देखता रहा, फिर लॉन में आकर एक कुर्सी पर बैठ गया। रंगोली वहां पहले से मौजूद थी। वांगडन के शाम से पहले आने की तवक्को नहीं थी। मैं कॉटेज में धमाके के बाद सूरत हाल जानने के लिए बेचैन था। मैंने बैंकॉक में भी इमारतों को जलते देखा था, लेकिन ऐसे धमाके नहीं सुने थे। यहाँ तो ऐसा लगा था जैसे बारूद के जखीरे में आग लग गई हो। हमें वापस आए 2 घंटे हो चुके थे। मैं सोच रहा था कि लूमा को सूरत हाल मालूम करने के लिए शहर की तरफ भेज दूं, लेकिन ठीक उसी लम्हे लूमा बरामदे वाले दरवाजे में नमूदार हुआ। आपके लिए फोन है मास्टर। मैं तेज तेज कदम उठाता हॉल में आ गया और मेज पर अलग रखा हुआ रिसीवर उठा लिया। वो वांगडन की कॉल थी। तुम्हारे लिए बड़ी दिलचस्प इत्तला है बॉस। उस कॉटेज के तहखाने में बड़ी तादाद में गोला बारूद भरा हुआ था, जो आग लगने के बाद धमाके से उड़ गया। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? क्या इतनी देर में ये मालूम कर लिया गया है कि कॉटेज के तहखाने में गोला बारूद भरा हुआ था? धमाके शहर में भी सुने गए थे। कॉटेज से उठता धुआं तो अब भी नजर आ रहा है। धमाके होते ही पुलिस की एक पार्टी पहाड़ियों की तरफ रवाना हो गई और अब तो 3 घंटे हो चुके हैं। पुलिस अगरचे अभी तक इस कॉटेज के करीब नहीं जा सकी, लेकिन इन्हें सूरत हाल का अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई। उन्होंने मोबाइल फोन पर हेडक्वार्टर को सूरत हाल से आगाह कर दिया। हेडक्वार्टर की पुलिस ने बड़ी तेजी से अपना काम दिखाया और ये मालूम कर लिया कि वो कॉटेज किसका था। 2 ऐसे आदमी गिरफ्तार किए जा चुके हैं जिनका ताल्लुक इसी कॉटेज से है। उनमें से एक ने इंकशाफ किया है कि कॉटेज के तहखाने में गोला बारूद भरा हुआ था, जो 1-2 रोज में सरहद पार गोल्डन ट्रायंगल की तरफ स्मगल किया जाने वाला था। तुम्हें ये सारी मालूमात कहाँ से हासिल हुई? मैं सरदार थालोब का आदमी हूँ और हर जगह मेरे थोड़े बहुत ताल्लुकात हैं। मैं एक इंस्पेक्टर से दोस्ती की आड़ में पुलिस हेडक्वार्टर पहुंच गया। ये सारी मालूमात मुझे वहीं से हासिल हुई हैं। पुलिस बहुत सरगर्म है। मेरा ख्याल है कि इन धमाकों के हवाले से कुछ और सनसनीखेज इंकशाफात भी होने वाले हैं। तुम वापस कब तक आओगे? शाम तक। तुम लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी मोहतात रहना। कुछ देर मजीद गुफ्तगू करने के बाद मैंने फोन बंद कर दिया। मेरा अंदाजा दुरुस्त निकला था। वो धमाके बारूद के ही थे। हमने चीफांग को पकड़ने के लिए उस कॉटेज पर रेड किया था। हमें अपने मकसद में तो कामयाबी हासिल नहीं हुई, लेकिन अनजाने में हम इन्हें बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा चुके थे। वांगडन शाम से पहले वापस आ गया। उसके पास बड़ी सनसनीखेज खबरें थी। कॉटेज के तहखाने में स्टोर किया जाने वाला करोड़ों मालियत डॉलर का असलहा गोल्डन ट्रायंगल स्मगल किया जाने वाला था। जनरल खोराट ने गोल्डन ट्रायंगल में अपनी फौज बना रखी थी, जो जदीद तरीन हथियारों से लैस थी, और ये हथियार दूसरे ममालिक से स्मगल किए जाते थे। ये सुनहरी तिकोन थाईलैंड, बर्मा और लाओस की सरहदों में घिरी हुई थी, और तीनों ममालिक की इंतजामिया में ऐसे करप्ट लोगों की कमी नहीं थी जो अपना जमीर बेचकर जनरल खोराट को हर किस्म की सहूलतें फराहम कर रहे थे। असलहा और हर किस्म का गोला बारूद जनरल खोराट की अहम तरीन जरूरत थी। कभी ऐसा नहीं हुआ था कि गोला बारूद की तरसील में कभी किसी किस्म की रुकावट पैदा हुई हो, और ये पहला मौका था कि उसका करोड़ों डॉलर मालियत का गोला बारूद तबाह हो गया। गोल्डन ट्रायंगल में भी खलबली मच गई है, वांगडन ने कहा। जनरल खोराट बहुत भिन्न आया हुआ है। उसने तुम्हारी गिरफ्तारी के लिए 5 लाख अमेरिकी डॉलर के इनाम का ऐलान कर दिया है। वो हर सूरत में तुम्हें जिंदा पकड़ना चाहता है। तुम्हारे हाथों अब तक उसके ना सिर्फ कई आदमी मारे जा चुके हैं, बल्कि गोला बारूद की तबाही ने उसका दिमाग पलट के रख दिया है। उसने तुम्हें अपना दुश्मन नंबर 1 करार दे दिया है। जनरल खोराट के ऐलान ने यहाँ भी खलबली मचा दी है, लेकिन किसी शख्स को तुम्हारी गिरफ्तारी से दिलचस्पी नहीं। लोग खौफजदा हैं। उन्हें अंदेशा है कि यहाँ कोई ऐसी जंग न छिड़ जाए जिसमें बेगुनाह अफराद मारे जाएं। इंतजामिया का क्या रद्द-ए-अमल है? और क्या जनरल खोराट इतना ताकतवर है कि थाईलैंड के खिलाफ ऐलान जंग कर दे? जनरल खोराट ताकतवर जरूर है। उसकी अपनी फौज भी है जिसके पास जदीद तरीन हथियार हैं, लेकिन वो किसी हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग करने की हिमाकत नहीं करेगा। अलबत्ता वो गोरिल्ला जंग शुरू कर सकता है। उसके फौजी गोरिल्ला जंग के माहिर हैं। सरहद के आसपास की बस्तियों में छापामार कार्रवाइयां करके वो अपने पड़ोस की किसी भी हुकूमत को अपने मुतालबात मानने पर मजबूर कर सकता है। और जहाँ तक मकामी इंतजामिया का सवाल है, तो आधे से ज्यादा ऑफिसर करप्ट हैं। इसका अंदाजा तुम इस बात से भी लगा सकते हो कि कॉटेज में धमाकों के बाद शहर से जिन 2 आदमियों को गिरफ्तार किया गया था, उन्होंने अगरचे कुछ सनसनीखेज इंकशाफात किए थे, मगर आज दोपहर उन्हें न सिर्फ रिहा करवा लिया गया, बल्कि दरिया मेकांग अबूर करने के लिए कश्ती भी मुहैया कर दी गई। आम लोगों के क्या तासुरात हैं? क्या उन्हें यह एतराज नहीं कि जनरल खोराट ने इस इलाके में अपने अड्डे बना रखे हैं? किसी को उससे कोई दिलचस्पी नहीं है कि किसने कहाँ अड्डे बना रखे हैं। आम थाई बाशिंदे बहुत सीधे साधे मेहनत कश हैं। वो सिर्फ 2 वक्त की रोटी खाना चाहते हैं। इन्हें इससे कोई गर्ज नहीं कि कौन क्या कर रहा है। इस शहर के बाशिंदों की आमदनी का दारोमदार सयाहत पर है, और ये सयाहत का सीजन है। आज दोपहर के बाद इंतजामिया ने गोल्डन ट्रायंगल की तरफ जाने वाले रास्ते बंद कर दिए हैं।
یہ خبر پورے شہر میں پھیل چکی ہے کہ اس کاٹیج میں جنرل کھوراٹ کے گولہ بارود کا اسلحہ تھا جو مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے، اور جنرل کھوراٹ کی طرف سے کسی ممکنہ کارروائی کے پیش نظر اندرون ملک اور غیر ممالک سے آئے ہوئے سیاح واپس جا رہے ہیں، جس سے یہاں کے لوگوں کا کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ 2-4 دن اگر یہی صورتحال رہی نا تو یہ شہر سیاحوں سے خالی ہو جائے گا۔ اس لحاظ سے یہاں کے کاروباری لوگ تم سے خوش نہیں ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ عوام کی طرف سے بھی میرے خلاف کوئی شدید رد عمل ہو سکتا ہے جو میرے لیے کسی خطرے کا باعث نہیں۔ عوام کی طرف سے ایسا شدید رد عمل نہیں ہوگا، لیکن انتظامیہ تمہارے خلاف سرگرم ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے پولیس تمہاری تلاش شروع کر دے، تو پھر شاید ایسی صورت میں ہمیں جگہ چھوڑنی پڑے گی۔ بالکل نہیں، یہ تمہارے لیے محفوظ ترین جگہ ہے۔ اگر پولیس کو پتہ چل بھی گیا کہ تم یہاں ہو تو وہ اس طرف کا رخ کرنے کی حماقت نہیں کریں گے۔ تھالوب کا باپ اس سرحدی علاقے میں پھیلے ہوئے سب سے بڑے قبیلے کا سردار ہے۔ بڑا سردار اب گوشہ نشین ہو چکا ہے۔ تمام بھاگ دوڑ تھالوب کے ہاتھ میں ہے۔ تھائی حکومت یہ بھی جانتی کہ سرحدوں پر آباد قبائلی ملک کے محافظوں کا کام دیتے ہیں، ان کی ناراضگی مول نہیں لی جا سکتی۔ کسی سردار کے خلاف کارروائی کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کے قبیلے کو بغاوت پر اکسایا جائے، اور بغاوت پھر کسی ایک قبیلے کی نہیں ہوگی، تمام قبائل ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے۔ کسی بھی ملک میں قبائلی بغاوت سب سے زیادہ خوفناک سمجھی جاتی ہے۔ مخصوص جغرافیہ حالات کی بنا پر فوج بھی قبائلیوں کے خلاف مؤثر کارروائی نہیں کر سکتی۔ زیادہ نقصان فوج کا ہی ہوتا ہے، اور پھر کیرن قبیلہ، اس قبیلے نے تو اس علاقے کی ترقی میں نہایت اہم کردار ادا کیا ہے۔ بڑے سردار نے یہاں پوست کی کاشت ختم کرائی، اس کی دیکھا دیکھی اب دوسرے قبائل بھی پوست کی کاشت بتدریج کم کرتے چلے جا رہے ہیں۔ سردار تھالو پڑھا لکھا اور محب وطن آدمی ہے۔ وہ مہینے میں 2 مرتبہ یہاں آتا ہے اور کبھی بھی کسی ایک جگہ ٹک کر نہیں بیٹھتا۔ وہ ان پہاڑوں میں میلوں اندر تک چلا جاتا ہے۔ اس سے نہ صرف وہ قبائلیوں کے حالات سے باخبر رہتا ہے، بلکہ وہ انہیں یہ ترغیب بھی دیتا رہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ رقبے پر کارآمد فصلیں اگائیں اور پوست کی کاشت کا رقبہ بتدریج کم کرتے جائیں۔ قبائلیوں کے علاوہ حکومتی مشینری کے ارکان بھی سردار تھالو کو عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس لیے توقع نہیں کی جا سکتی کہ پولیس اس کاٹیج پر چڑھ دوڑے گی۔ کوئی مصدقہ اطلاع ملنے کے بعد بھی پولیس کو یہاں آنے سے پہلے سینکڑوں بار سوچنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن آج کی کارروائی سے اندازہ ہو گیا ہے کہ یہاں جنرل کھوراٹ کے 2-4 نہیں بلکہ بہت سے ایجنٹس موجود ہیں۔ اگر انہیں پتہ چل گیا کہ میں یہاں پر ہوں تو وہ لوگ یہاں اللہ بول دیں گے۔ ہمیں ان کی طرف سے کسی ممکنہ کارروائی کا قبل از وقت پتہ چل جائے گا۔ میں نے شہر میں سب کچھ جاننے کے بعد سب سے پہلے یہی بندوبست کیا تھا۔ اس کاٹیج کے چاروں طرف کم از کم 20 محافظ موجود ہیں جو کسی بھی قسم کی صورتحال سے نمٹنے کو تیار ہیں، لیکن مجھے تو اس کاٹیج کے آس پاس کوئی نظر نہیں آیا۔ ہر شخص کاٹیج سے کم از کم 100 گز کے فاصلے پر ہے اور پودوں میں اچھی طرح چھپا ہوا ہے کہ بالکل قریب سے گزرنے والا بھی کوئی شخص اسے نہیں دیکھ سکتا، لیکن کسی مشتبہ شخص کو علاقے میں دیکھتے ہی مخصوص سگنل کے ذریعے سب کو اس کی اطلاع ہو جائے گی۔ میں غیر ارادی طور پر اپنے ارد گرد دیکھنے لگا، لیکن ظاہر ہے مجھے وانگڈن کا کوئی آدمی نظر نہیں آیا۔ ہم یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ ٹیلی فون بج اٹھا۔ وانگڈن قریب تھا، اس نے ریسیور اٹھایا اور پھر ایک دم مؤدب ہو گیا۔ وہ قبائلی زبان میں بات کر رہا تھا۔ پہلے تو میں سمجھا کہ شاید اس کو کسی آدمی کا فون ہوگا جو کوئی اہم اطلاع دے رہا ہے، لیکن بعد میں انکشاف ہوا کہ وہ تھالوب کی کال تھی۔ تمہارے دونوں ساتھی چیانگ رائے سے روانہ ہو چکے ہیں، وہ ریسیور رکھ کر میری طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ انہیں چیانگ رائے سے نکلے 1 گھنٹہ ہو گیا ہے اور میرا خیال ہے کہ یہاں پہنچنے میں مزید 1 گھنٹہ لگے گا۔ تمہیں معلوم ہی ہے راستہ کتنا پرپیچ اور خطرناک ہے، اتنا وقت تو لگ ہی جائے گا۔ کیا وہ اکیلے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی اور بھی ہوگا؟ سردار نے ان کی حفاظت کے لیے 3 گن مین بھی ساتھ بھیجے ہیں۔ میں نے کھڑکی کی طرف دیکھا، پھر گھڑی دیکھی، اس وقت رات کے 8 بج رہے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ تھائی اور پرساد 9:30 بجے سے پہلے یہاں نہیں پہنچیں گے۔ 9 بجے لوما نے کھانا میز پر لگا دیا۔ ابھی ہم کھانا کھا ہی رہے تھے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی۔ لوما اسی طرف کھڑا تھا، اس نے ریسیور اٹھایا، 1.5-2 منٹ تک بات کی، پھر وانگڈن کو اشارہ کیا۔ لوما کے چہرے پر کچھ عجیب سے تاثرات ابھر آئے تھے۔ میری چھٹی حس کسی گڑبڑ کا احساس دلانے لگی۔ وانگڈن اٹھ کر ٹیلی فون کے پاس چلا گیا اور لوما کے ہاتھ سے ریسیور لے کر بات کرنے لگا۔ وہ قبائلی زبان میں بات کر رہا تھا جس کا ایک لفظ میری سمجھ میں نہیں آیا، لیکن 2 منٹ بعد اس کا چہرہ دھواں ہو گیا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اب وہ چیخ چیخ کر فون پر بات کر رہا تھا۔ پھر اس نے ریسیور پٹخا اور تیز لہجے میں لوما سے کچھ کہنے لگا۔ بات ختم کر کے وہ میز کی طرف آنے کی بجائے باہر والے دروازے کی طرف لپکا۔ میرے دماغ میں سنسناہٹ سی ہونے لگی۔ شاید اس کاٹیج پر حملہ ہونے والا تھا اور وانگڈن کے کسی آدمی نے پیشگی اطلاع دے دی تھی۔ رنگولی اور جانکی بھی متوحش نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں نے کھانا چھوڑا اور اٹھ کر وانگڈن کے پیچھے دوڑا۔ وانگڈن اس دوران میں لان کے آخری سرے پر پہنچ گیا تھا
اس نے جنگل کی طرف رخ کر کے دونوں ہاتھوں کا بھونپو بنا کر منہ پر رکھا اور دوسرے ہی لمحے اس کے منہ سے عجیب سی آوازیں نکل رہی تھیں. غالباً وہ کسی ایسے جانور کی آواز تھی جو اس نوا میں پایا جاتا تھا. اس نے 3-4 مرتبہ اس آواز کو دہرایا. جواب میں مختلف اطراف سے ایسی ہی آوازیں سنائی دینے لگیں. وانگ ڈن مڑا ہی تھا کہ مجھے دیکھ کر ٹھٹک گیا. او باس تم؟ کیا بات ہے وانگ؟ اس کاٹیج پر پولیس ریڈ کرنے والی ہے یا جنرل کھوراٹ کے آدمی حملہ کرنے والے ہیں؟ اگر ایسی کوئی اطلاع ہوتی تو میں اتنا زیادہ بدحواس نہیں ہوتا. معاملہ اس سے کہیں زیادہ سنگین ہے. شاید تم خاموش کیوں ہو گئے؟ بتاؤ کیا بات ہے؟ چیانگ رائے سے آنے والی ہماری جیپ پر حملہ کر دیا گیا ہے. اور کیا؟ کہاں حملہ ہوا ہے؟ کیا وہ لوگ؟ تفصیل معلوم نہیں ہو سکی. چیانگ رائے سے آنے والی سڑک پر اس قصبے کی پہلی چیک پوسٹ سے آدھے میل دور جیپ پر 2 اطراف سے شدید فائرنگ کی گئی ہے. حملہ آور فرار ہو چکے ہیں. چیک پوسٹ کے محافظ فائرنگ کی آواز سن کر اس طرف گئے تھے. انہوں نے ہماری جیپ پہچان لی, اسی لیے مجھے فون کر دیا. اس کے علاوہ انہوں نے اور کوئی تفصیل نہیں بتائی. تم جھوٹ بولتے ہو وانگ. وانگ ڈن کے جواب دینے سے پہلے ہی 5-6 آدمی تاریکی سے نکل کر ہماری جانب آ گئے. وہ سب قبائلی تھے. ان کے ہاتھوں میں آٹومیٹک رائفلیں تھیں اور ہر ایک کے سینے پر دونوں طرف سے کراس کرتے ہوئے گولیوں سے بھرے ہوئے بیلٹ لگے تھے. وانگ ڈن نے تیز لہجے میں ان سے کچھ کہا اور وہ دوڑتے ہوئے کاٹیج کے اطراف میں پھیل گئے. وانگ بھی تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا برآمدے کی طرف بڑھا. میں بھی اس کے ساتھ ہی تھا. بھاگ دوڑ کی آوازیں سن کر رنگولی اور جانکی بھی کھانا چھوڑ کر برآمدے میں آ گئی تھی. ان کے قریب ہی لوما بھی رائفل لیے کھڑا تھا. وانگ ڈن نے ان کے ہاتھ سے رائفل لی اور جیپ کی طرف بڑھا. میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا وانگ. تمہارا جانا ٹھیک نہیں ہے باس. وہاں پولیس پہنچ چکی ہوگی. اگرچہ یہاں کا کوئی پولیس والا تمہیں پہچانتا نہیں ہے, پر میرے ساتھ تمہیں دیکھ کر وہ ٹھٹک جائیں گے. جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. وہ لوگ نہ جانے کس حال میں ہوں گے, اور میں یہاں ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھ سکتا. وانگ ڈن نے میری طرف دیکھا, پھر رائفل میرے ہاتھ میں تھما دی اور چیخ کر لوما سے کچھ کہا. لوما کاٹیج کی طرف دوڑ گیا. رنگولی اور جانکی دوڑتی ہوئی ہمارے قریب آ گئی. انہیں کسی گڑبڑ کا اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی تھی. ان دونوں نے مجھ پر سوالات کی بوچھاڑ کر دی. ہائی وے پر جھڑپ کی اطلاع ملی ہے, ہم وہیں جا رہے ہیں. تم لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ کہتے ہوئے جیپ کی طرف بڑھ گیا. لوما دوسری رائفل لے آیا تھا. وانگ نے رائفل سنبھالی اور جیپ کے اسٹیئرنگ کے سامنے بیٹھ کر انجن اسٹارٹ کر دیا, اور پھر اس نے جیپ اس تیزی سے گھمائی کہ ٹائروں کے نیچے سلپ ہونے والی بجری مشین گن سے نکلی ہوئی گولیوں کی طرح چاروں طرف اڑنے لگی. وانگ ڈن خطرناک حد تک تیز رفتاری سے جیپ چلا رہا تھا. مین روڈ پر پہنچ کر تو اس نے رفتار اور بھی بڑھا دی. سڑکوں پر اس وقت ٹریفک تھا. کئی مرتبہ حادثہ ہوتے ہوتے بچا, لیکن اس نے رفتار کم نہیں کی. قصبے سے نکل کر چیانگ رائے کی طرف جانے والی ہائی وے پر پہنچ کر مجھے ایسا لگا جیسے وہ جیپ کو ہوا میں اڑانے کی کوشش کر رہا ہے. چیک پوسٹ پر اسے جیپ روکنی پڑی تھی. چیک پوسٹ کے محافظ اسے اچھی طرح پہچانتے تھے. اس وقت وہاں صرف 2 آدمی تھے. وانگ ان سے تیز لہجے میں بات کرنے لگا. ان میں سے ایک نے جلدی سے آگے بڑھ کر بیریئر اٹھا دیا اور وانگ نے جیپ ایک زوردار جھٹکے سے آگے بڑھا دی. جائے واردات تک پہنچنے میں 3 منٹ سے زیادہ نہیں لگے تھے. وانگ ڈن نے اس زور سے بریک لگائے تھے کہ فضا ٹائروں کی چرچراہٹ کی آواز سے گونج اٹھی. وہ ایک بند جیپ تھی جو سڑک سے ہٹ کر آڑی تھرچی کھڑی تھی. چیک پوسٹ کے 2 محافظ رائفل لیے جیپ کے قریب کھڑے تھے. میں اور وانگ اپنی جیپ سے اتر کر اس جیپ کی طرف دوڑے. وانگ ڈن نے اپنی جیپ کی ہیڈ لائٹس جلتی چھوڑ دی تھی اور اس کی روشنی میں دوسری جیپ کو دیکھ کر میں کانپ اٹھا. جیپ چاروں طرف سے چھلنی ہو چکی تھی. تمام شیشے ٹوٹے ہوئے تھے. جیپ کا ڈرائیور اپنی سیٹ پر اس طرح گرا ہوا تھا کہ اس کی ٹانگیں اندر تھی اور سر باہر کی طرف لٹکا ہوا تھا. چہرے اور سینے پر کئی گولیاں لگی تھی. چہرہ خون آلود ہو کر بہت بھیانک لگ رہا تھا. ساتھ والی سیٹ پر گن مین تھا. اس کا جسم بھی چھلنی تھا. وہ آگے کو جھکا ہوا تھا اور اس کا سر ڈیش بورڈ سے ٹکا ہوا تھا. رائفل اس کے پیروں کے قریب پڑی تھی. پیچھے کا دروازہ کھولتے ہی مجھے سینے میں دل ڈوبتا محسوس ہوا. شریانوں میں خون جیسے اچھلنے لگا. میں نے بہت سی لاشیں دیکھی تھی. کئی لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے موت کے گھاٹ اتارا تھا. انہیں اپنے سامنے تڑپتے اور دم توڑتے دیکھا تھا, مگر ایسا روفر سا منظر آج تک میری نظروں سے نہیں گزرا تھا. میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. جیپ کے پچھلے حصے میں 4 لاشیں نیچے اوپر پڑی ہوئی تھی. 2 گن مین تھے. ایک کا جسم چھلنی تھا اور وہ آدھا سیٹ پر تھا اور آدھا نیچے. اس کے نیچے دوسرا گن مین دبا ہوا تھا اور اس کے نیچے پرساد تھا جس کی ایک ٹانگ نیچے تھی اور دوسرا پیر سیٹ پر ٹکا ہوا تھا, اور ان سب سے نیچے تھائی تھی جس کی صرف ٹانگیں نظر آ رہی تھی. دونوں گن مینوں کے جسم چھلنی تھے. پرساد کے جسم میں بھی کئی سوراخ نظر آ رہے تھے. تھائی ان سب کے نیچے دبی ہوئی تھی اور یہ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ اسے کتنی گولیاں لگی تھیں. میں نے وانگ ڈن کی طرف دیکھا. اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا. وہ اپنے قریب کھڑے محافظ سے کچھ پوچھ رہا تھا. وہ تھائی زبان میں باتیں کر رہے تھے, اس لیے میں بھی سمجھ رہا تھا. فائر کی آواز سنتے ہی ہم 3 آدمی جیپ کی طرف آ گئے. محافظ کہہ رہا تھا. یہاں یہ صورتحال دیکھی تو ایک محافظ کو واپس بھیج دیا تاکہ ہیڈ کوارٹر کو اطلاع دی جا سکے. ہم دونوں یہیں رک گئے. میرا خیال ہے کہ حملہ آور یہاں سڑک کے دونوں طرف گھات لگا بیٹھے تھے. یہ جیپ جیسے ہی یہاں پہنچی دونوں طرف سے بیک وقت فائرنگ شروع ہو گئی. جیپ میں موجود کسی گن مین کو جوابی فائرنگ کا موقع ہی نہیں مل سکا.
मुझे हैरत है कि गोलियां लगने के बाद ड्राइवर ने जीप रोक कैसे ली थी। शायद फायर की आवाज सुनते ही उसने ब्रेक दबा दिया था और उसके बाद उसका जिस्म छलनी हो गया होगा, वांग डन ने कहा। हम इत्तला मिलने पर शहर की दूसरी तरफ से यहाँ आ गए थे, लेकिन हैरत की बात यह थी कि पुलिस अभी तक यहाँ नहीं पहुंची थी। हालांकि पुलिस हेडक्वार्टर शहर के तकरीबन वस्त में था। मैं यही बात सोचता हुआ एक बार फिर जीप के पिछले हिस्से की तरफ चला गया और सड़क पर इधर उधर देखने लगा। सड़क काफी कुशादा थी। उसके दोनों तरफ छोटे छोटे टीलों की तरह उठान थी और ये टीले सब्जे से ढके हुए थे। तकरीबन 10 गज पीछे उन टीलों में कटाव सा था। मैं उस कटाव तक चला गया। ये गैर हमवार पथरीला रास्ता था जिस पर एक कार या जीप आसानी से चल सकती थी। वांगडन की जीप की हेडलाइट्स की रोशनी वहां तक पहुंच रही थी और फिर उस कटाव के करीब पड़ी हुई कोई चीज चमकते देखकर मैं चौंक गया। मैंने आगे बढ़कर वो चीज उठा ली। वो AK-57 चीनी राइफल का एक खाली कारतूस था। मैंने इधर उधर देखा। उस जगह गोलियों के लातादाद होल बिखरे हुए थे। मुझे अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि हमलावरों ने यहीं पर घात लगाकर जीप पर फायरिंग की होगी। जल्दी मुझे सड़क की दूसरी तरफ भी ऐसी ही जगह नजर आ गई। वहां भी गोलियों के लातादाद होल बिखरे पड़े थे और उस तरफ भी एक तंग सा रास्ता था जो ढलान की तरफ चला गया था। मैं फिर पहली जगह पर आ गया और इधर उधर देखने लगा। मुझे अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि हमलावर इसी रास्ते से कार या जीप पर फरार हुए थे। मैं दोबारा जीप के करीब आ गया और उसमें नीचे ऊपर पड़ी हुई लाशों को देखने लगा। उन लाशों से खून इतना ज्यादा बह चुका था कि जीप के फर्श से टपककर सड़क पर भी जम रहा था। थाई और प्रसाद की मौत का जितना दुख मुझे पहुंचा था वो मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। थाई मेरी मोहसिना थी। मैं वो वक्त भुला नहीं सकता था जब बैंकॉक के एक बाजार में मौत के फरिश्तों से बचने के लिए मैंने उसकी कार में पनाह ली थी और वो मुझे अपने घर ले आई थी। मुझे उसने अपने पास रखकर अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था, बल्कि सब कुछ लुटा दिया था, और जिस बेबसी की वो मौत मरी थी उस पर मेरा दिल रो रहा था। ये सब कुछ सोचते और नीचे ऊपर पड़ी लाशों की तरफ देखते हुए मैं बुरी तरह चौंका। मुझे यूं लगा जैसे थाई के एक पैर में हरकत हुई हो। पहले तो मैंने उसे अपना वहम समझा, लेकिन नहीं, ये मेरा वहम नहीं था। थाई के एक पैर में वाकई बहुत आहिस्ता आहिस्ता हरकत हो रही थी। मैंने वांग को आवाज दी और जीप पर चढ़ गया। हम दोनों ने मुहाफिजों और प्रसाद की लाशों को उठाकर सीटों पर डाल दिया। थाई फर्श पर पड़ी थी। उसका चेहरा और लिबास खून से तर था। मैंने थाई के सीने पर हाथ रख दिया। उसके दिल की धड़कन महसूस हो रही थी। थाई, थाई, आंखें खोलो थाई। मैं उसका गाल थपथपाने लगा। मैंने वांगडन की मदद से थाई को जीप से निकालकर सड़क के किनारे घास पर लिटा दिया। मैं उसके जिस्म को टटोल कर देखने लगा। उसका लिबास अगरचे खून से तर था, लेकिन जिस्म पर बज़ाहिर कोई जख्म नजर नहीं आ रहा था। मैंने उसकी टी शर्ट ऊपर तक उठाकर पेट वगैरह को भी देखा और फिर उसे पलट दिया। उसकी पुश्त पर भी कोई जख्म नजर नहीं आ रहा था। मैंने उसे दोबारा सीधा कर दिया। दोनों मुहाफिज भी उस वक्त हमारे करीब ही खड़े थे। मैंने वांग की तरफ देखते हुए सरगोशी में कहा, थाई जिंदा है, उसे कोई भी गोली नहीं लगी, लेकिन इसका पुलिस के हाथ लगना ठीक नहीं होगा। इसे यहाँ से ले जाने का बंदोबस्त करो। बात वांगडन की समझ में आ गई। वो उठ खड़ा हुआ और चीख चीख कर मुहाफिजों से कुछ कहने लगा। फिर मैंने और वांग ने थाई को उठाकर जीप के पिछले हिस्से में डाल दिया। थाई के लिबास से अब भी खून टपक रहा था। इस जीप की सीटें भी आमने सामने थी। थाई को सीटों के दरमियान फर्श पर लिटा दिया गया। मैं उसके करीब सीट पर बैठ गया। वांगडन ने इंजन स्टार्ट करते हुए एक बार फिर मुहाफिजों से चीख कर कुछ कहा और जीप को तेजी से शहर की तरफ दौड़ा दिया। चेक पोस्ट के पास सिर्फ 1 मिनट को जीप को रोकना पड़ा। वांगडन को देखते ही एक मुहाफिज ने बैरियर उठा दिया। दूसरा मुहाफिज वांग से कुछ पूछ रहा था। वांग ने तेज तेज लहजे में कुछ कहा और जीप आगे बढ़ा दी। पुलिस अभी तक नहीं पहुंची थी, हालांकि उन्हें उसी वक्त इत्तला दे दी गई होगी। मैंने वांगडन की तरफ देखते हुए कहा, मैं सूरत हाल की संगीनी का अंदाजा लगा सकता हूँ। तुम्हारी दोस्त को अस्पताल लेकर चले या कॉटेज? थाई जख्मी नहीं है, इसे अस्पताल ले जाना मुनासिब नहीं, कॉटेज ही ले चलो। शहर की सड़कों पर अब ज्यादा ट्रैफिक नहीं था। वांग को तेज रफ्तारी से जीप चलाने में ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आ रही थी। कॉटेज पहुंचे तो थाई उस वक्त तक होश में नहीं आई थी। जीप रुकते ही रंगोली और जानकी भी अंदर से निकलकर बरामदे में आ गई। मैंने और वांग ने थाई को उठाकर जीप से निकाला तो थाई को खून में लथपथ देखकर जानकी और रंगोली के मुंह से चीखें निकल गईं। थाई को हॉल में ले जाकर कालीन पर लिटा दिया गया। रंगोली और जानकी के चेहरों पर हवाइयां उड़ रही थी। क्या हुआ इसे? प्रसाद कहाँ है? जानकी ने पूछा। थाई बिल्कुल ठीक है, लेकिन प्रसाद। मैंने जानबूझकर जुमला अधूरा छोड़ दिया। जानकी चीख उठी। वो थाई से लिपटने की कोशिश कर रही थी। मेरे इशारे पर रंगोली उसे पकड़कर एक तरफ ले गई। वांग फोन पर बात कर रहा था और मैं एक बार फिर थाई को उलट पलट कर उसका जायजा ले रहा था। उसे वाकई कोई गोली नहीं लगी थी और ये मेरे लिए हैरत की बात थी। और फिर सारी बात मेरी समझ में आ गई। इस जीप की पिछली नशिस्तें भी आमने सामने थी।
पहली गोली चलते ही ड्राइवर ने बदहवास होकर ब्रेक लगाया होगा तो थाई झटका लगने से सीट से नीचे गिर गई होगी और फिर उसे वहां से उठने का मौका नहीं मिल सका। इसी दौरान में जीप पर गोलियों की बौछार हो गई और प्रसाद और दोनों मुहाफिज छलनी होकर थाई के ऊपर गिर पड़े और वो उनके नीचे दब गई और शायद खौफ की वजह से वो बेहोश हो गई थी। यहाँ पर पार्ट 21 का अख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 22 समाप्त फरमाएं।